बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मुहतरम, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गुनाहगार उम्मत की सिफारिश किस तरह से करेंगे, और वो मुसलमान जो अपने गुनाहों की वजह से जहन्नुम में होंगे, उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह जहन्नुम से निकालेंगे। जहन्नुम के कितने दरवाजे हैं, किस दर्जे में किन लोगों को रखा जाएगा, और जहन्नुम का सबसे हल्का आज़ाब क्या होगा और उसकी क्या कैफियत होगी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से मुतल्लिक ऐसा क्या कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गशी तारी हो गई। आज की इस वीडियो में आप इन तमाम चीज़ों को कुरान और हदीस की रोशनी में जान सकेंगे। ये वीडियो आपको झंझोड़ देने वाली है, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दोज़ख की आग 1000 बरस तक जलाई गई, हत्ता कि सुर्ख हो गई, और फिर 1000 बरस तक इसे और थूका गया, यहाँ तक कि सफ़ेद हो गई, और फिर 1000 बरस तक इसे और जलाया गया, यहाँ तक कि ये स्याह हो गई, चुनाचे वो तारीक रात की तरह स्याह है। हज़रत मुजाहिद रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जहन्नुम में कुछ गड़े हैं जिनमें बख्ती ऊँटों की गर्दनों जैसे सांप और स्याह खच्चरों जैसे बिच्छू होंगे। जहन्नमी दोज़ख से इन सांपों की तरफ भागेंगे तो वो सांप इन्हें अपने होंठों से पकड़ लेंगे और सर के बालों से पाँव के नाखनों तक की खाल उतार डालेंगे, और फिर वो इनसे बचने के लिए दोबारा आग की तरफ दौड़ेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दोज़ख में ऊँट की गर्दन जैसे सांप होंगे। किसी को एक मरतबा डस लिया जाए तो 40 बरस तक उसकी शिद्दत में मुब्तला रहेगा, और दोज़ख में बिच्छू हैं खच्चरों जैसे। किसी को एक मरतबा काट लिया तो 40 बरस तक वो इसकी दर्द को महसूस करेगा। हज़रत अमश रहमहुल्लाह यजीद बिन वहब से हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ये कौल नकल करते हैं कि तुम्हारी ये दुनिया वाली आग दोज़ख की आग से 70 दर्जा कम है, और इसे भी अगर 2 दफ़ा समंदर से ना गुजारा जाता तो तुम इससे कुछ नफ़ा हासिल न कर पाते। हज़रत मुजाहिद रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हारी ये दुनिया वाली आग वो दोज़ख की आग से पनाह मांगती है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमाम दोज़खियों से हल्के अजाब वाला शख्स वो होगा जिसके पाँव में आग के जूते होंगे, जिसकी वजह से उसका दिमाग हंडिया की तरह जोश मारता होगा, और उसके कान और दांतों से आग निकल रही होगी, आंखों की पलकों से गोया आग की लपटें जारी होंगी, और पेट की अंतड़ियां निकलकर कदमों में पड़ी होंगी, और वो ये समझता होगा कि सबसे ज्यादा अजाब उसे ही हो रहा है, हालांकि वो जहन्नुम में सबसे हल्के अजाब वाला होगा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इरशाद फरमाते हैं कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक दफ़ा बारगाह रिसालत में ऐसे वक्त में तशरीफ़ लाए कि जिसमें आने का मामूल न था और उनका रंग बदला हुआ था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह पूछी तो अर्ज़ किया, हजूर मैं ऐसे वक्त में हाजिर हुआ हूँ कि जब अल्लाह ताला ने जहन्नुम को धुंकने और फूंक लगाने का हुक्म फरमाया है, और जिसे ये यकीन है कि जहन्नुम बरहक है, आग बरहक है, कब्र का अजाब बरहक है, और ये कि अल्लाह का अजाब बहुत बड़ा है। उसकी आंखें ठंडी नहीं होनी चाहिए, यहाँ तक कि वो दोज़ख से मामून नहीं हो जाता। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिब्राईल कुछ जहन्नुम का तज़किरा सुनाओ। अर्ज़ किया, बहुत अच्छा। अल्लाह ताला ने जब जहन्नुम को पैदा फरमाया तो उसे 1000 बरस तक उनका, हत्ता कि वो सुर्ख हो गई, और फिर 1000 बरस तक उसमें आग जलाई गई, हत्ता कि वो सफ़ेद हो गई, और फिर 1000 बरस तक आग जलती रही, हत्ता कि वो स्याह हो गई, चुनाचे अब वो स्याह और तारीक है, इसकी लपटें और अंगारे कभी नहीं बुझते। उस ज़ात की कसम जिसने आपको हक के साथ नबी मबूस फरमाया, अगर सुई के सुराख के बकदर जहन्नुम को अहले दुनिया के लिए खोल दिया जाए तो सब के सब इसकी हरारत से भस्म हो जाएं,
اور اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، اگر دوزخیوں کے کپڑوں میں سے ایک کپڑا زمین و آسمان کے درمیان لٹکا دیا جائے تو تمام کے تمام اہل زمین اس کی بدبو اور حرارت سے ختم ہو جائیں۔ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا، اگر زنجیر میں سے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے ایک ہاتھ بھر کی مقدار کے برابر کسی پہاڑ پر رکھ دی جائے تو پہاڑ پگھل جائیں اور وہ ساتوں زمینوں تک پہنچ جائیں۔ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا ہے، اگر ایک آدمی کو مغرب میں آزاد ہو تو اس کی شدت سے مشرق کا آدمی جل اٹھے۔ اس کی گرمی بہت سخت ہے اور اس کی گہرائی بہت ہی دور تک ہے۔ اس کے زیورات لوہے کے ہیں اور اس کا مشروب کھولتا ہوا پانی اور پیک ہے۔ اس کے دروازے آگ کے ٹکڑے ہیں، اس کے 7 دروازے ہیں، ہر دروازے کے لیے مردوں اور عورتوں کا الگ الگ حصہ مقرر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا وہ دروازے ہمارے ان دروازوں کی طرح ہیں؟ عرض کیا کہ نہیں، وہ کھلے ہوئے ہیں اور بعض سے نیچے ہیں۔ ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک 70 برس کی مسافت ہے اور ان میں ہر دروازہ ساتھ والے دروازے سے 70 گنا زیادہ گرم ہے۔ اللہ کے دشمنوں کو جہنم کی طرف لایا جائے گا، اس کے دروازے پر پہنچیں گے تو دوزخ کے پیادے توق اور زنجیریں لے کر ان کا استقبال کریں گے۔ زنجیریں ان کے منہ میں ڈالی جائیں گی تو وہ پیچھے سے نکل آئیں گی اور پھر ان کے بائیں ہاتھ کو گردنوں میں توپ کی طرح باندھ دیا جائے گا اور دائیں کو دل کے قریب داخل کر کے کندھوں کے درمیان سے نکالا جائے گا اور زنجیروں سے جکڑ دیا جائے گا۔ ہر آدمی کو اس کے شیطان کے ساتھ ایک زنجیر سے منہ کے بل کھینچا جائے گا۔ فرشتے لوہے کے ہتھوڑوں سے انہیں مارتے ہوں گے۔ جب بھی وہ لوگ جہنم سے باہر نکلنا چاہیں گے تو پھر انہیں واپس جہنم میں دھکیل دیا جائے گا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ ان دروازوں کے اندر رہنے والے کون ہوں گے؟ عرض کیا کہ سب سے نچلے دروازے پہ منافقین ہوں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے معجزہ مانگ کر پھر کفر کرنے والے، اور فرعون کا گروہ ہوگا۔ اس وادی کا نام حاویہ ہے۔ دوسرے دروازوں میں مشرکین مقیم ہوں گے، اس کا نام جہیم ہے۔ تیسرے دروازوں میں سابی لوگ ہوں گے، اس کا نام سقر ہے۔ چوتھے میں ابلیس اور اس کے تابعین ہوں گے اور مجوسی، اس حصے کا نام لتی ہے۔ پانچویں میں یہودی ہوں گے اور اس کا نام حطامہ ہے، اور چھٹے میں مسارہ ہوں گے اور اس کا نام السعیر ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شرم کے مارے رک گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 7ویں دروازے والے لوگ تو بتاؤ وہ کون ہوں گے؟ عرض کیا کہ وہاں آپ کی امت کے کبیرہ گناہوں والے ہوں گے جو پیدا کیے بغیر یوں ہی دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غشی طاری ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غش کھا کر گر گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کا سر مبارک اپنی گود میں رکھ لیا۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ افاقہ ہوا تو فرمانے لگے، جبرائیل میرے لیے یہ بات بہت ہی تکلیف دہ اور شدید غم کا باعث ہے، کیا میری امت میں سے بھی کوئی شخص دوزخ میں جائے گا؟ عرض کیا ہاں، آپ کی امت کے کبیرہ گناہوں والے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر پھر روئے اور جبرائیل علیہ السلام بھی رونے لگے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح پھر اپنے حجرہ شریفہ میں تشریف لے گئے اور لوگوں سے علیحدگی اختیار کر لی۔ صرف نماز کے لیے باہر تشریف لاتے اور نماز پڑھا کر پھر دوبارہ اندر تشریف لے جاتے اور کسی سے بات تک نہ فرماتے۔ نماز شروع فرماتے اور اللہ تعالیٰ کے حضور گریہ زاری کرتے۔ 2 دن یوں ہی گزر گئے۔ تیسرے روز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازے پر حاضر ہو کر عرض کیا، السلام علیکم یا اہل البیت الرحمہ، اے رحمت کے گھرانے والو، تم پر سلامتی ہو۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت عالیہ تک رسائی ممکن ہے؟ مگر کسی نے جواب نہ دیا تو وہ ایک طرف کھڑے ہو کر رونے لگے۔ پھر اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے اور در رحمت پر کھڑے ہو کر حضرت ابوبکر صدیق کی طرح سلام عرض کیا اور اجازت چاہی، مگر انہیں بھی کوئی جواب نہ ملا تو وہ بھی ایک طرف کھڑے ہو کر رونے لگے۔ پھر حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے، در اقدس پر کھڑے ہو کر سلام عرض کیا اور پوچھا کہ کیا میرے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ تک رسائی ہو سکتی ہے؟ انہیں بھی کوئی جواب نہ ملا۔ پھر یہ تمام اصحاب روتے ہوئے گرتے تڑتے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے دروازے پر پہنچے
اور کھڑے ہو کر سلام عرض کیا، السلام علیکم یا بنتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر، تم پر سلامتی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پر موجود نہ تھے۔ پھر انہوں نے عرض کیا، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے علیحدگی اختیار کر رکھی ہے، صرف نماز کے لیے تشریف لاتے ہیں، اس کے علاوہ نہ کسی سے کلام کرتے ہیں اور نہ کسی کو اپنے ہاں آنے کی اجازت دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یہ سن کر اپنی اوڑھنی اوڑھ لی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در دہلت پر جا پہنچی، سلام کہا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں فاطمہ حاضر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت سجدے میں رو رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر مبارک اٹھا کر ارشاد فرمایا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک فاطمہ، کیا بات ہے؟ کیا تمہاری میرے پاس آنے میں کوئی رکاوٹ ہے؟ ان کے لیے دروازے کھول دو۔ دروازہ کھول دیا گیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اندر تشریف لائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حال دیکھ کر زار و قطار رونے لگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ زرد پڑ چکا تھا، حالت بھی بدلی ہوئی تھی، چہرہ مبارک کا گوشت غم سے روتے روتے ڈھل چکا تھا۔ عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا کوئی نیا حکم نازل ہوا ہے؟ ارشاد فرمایا، فاطمہ، میرے پاس جبرائیل آئے تھے اور انہوں نے مجھے جہنم کے ابواب کی تفصیل سنائی، اور یہ کہ ان میں سے اوپر والے دروازے میں میری امت کے کبیرہ گناہوں والے لوگ ہوں گے۔ بس اسی بات میں مجھے رلایا اور غم میں مبتلا کر دیا۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا کہ وہ لوگ کیسے داخل ہوں گے؟ فرمایا کہ انہیں فرشتے دوزخ کی طرف لے جائیں گے، ان کے چہرے نہ تو سیاہ ہوں گے اور نہ آنکھیں نیلی ہوں گی، نہ ان کے منہوں پر مہر کی جائے گی، اور نہ انہیں شیطانوں کے ساتھ جمع کیا جائے گا، اور نہ انہیں توق و سلاسل میں جکڑا جائے گا۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو فرشتے لیے جہنم کی طرف کیسے لے جائیں گے؟ ارشاد فرمایا کہ مردوں کو داڑھیوں اور عورتوں کو چوٹی کے بالوں اور پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر۔ تمہاری امت کی کتنے بوڑھے ہوں گے جنہیں داڑھیوں سے پکڑ کر جہنم میں داخل کیا جائے گا، اور وہ اپنے بڑھاپے اور کمزوری کی وجہ سے دہائی دیتے ہوں گے، اور کتنے ہی نوجوان ہوں گے جنہیں داڑھیوں سے پکڑ کر دوزخ کی طرف لے جایا جائے گا، اور وہ اپنی جوانی اور خوبصورتی کا ماتم کرتے ہوں گے۔ اور میری امت کی کتنی عورتیں ہوں گی جنہیں پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر دوزخ کی طرف لے جائیں گے، اور وہ اپنی رسوائی اور بے پردگی کا شور مچاتی ہوں گی، حتیٰ کہ ان کو دوزخ کے فرشتے مالک کے پاس پہنچا دیا جائے گا، اور وہ ان لوگوں کو دیکھ کر فرشتوں سے پوچھیں گے، یہ کون لوگ ہیں؟ میری پاس اس عجیب شان کے شقی لوگ تو پہلے کبھی نہیں آئے۔ یہ کون ہیں جن کے چہرے نہ تو سیاہ ہیں اور نہ آنکھیں نیلی ہیں، نہ ان کے منہ پر مہر ہے، اور نہ انہیں اپنے شیطانوں کے ساتھ باندھا گیا ہے، ان کی گردنوں میں نہ تو توق و سلاسل ہیں۔ فرشتے کہیں گے کہ ہمیں یوں ہی حکم ہوا کہ ان کو اسی طرح آپ کے پاس پہنچا دیا جائے۔ تو مالک فرشتہ ان لوگوں سے مخاطب ہو کر کہے گا، اے شقی لوگو، تم کون ہو؟ ایک روایت میں یوں ہے کہ جب فرشتے انہیں لے جا رہے ہوں گے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی دہائی دیتے ہوں گی۔ مالک فرشتے کو دیکھیں گے تو ہیبت کے مارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک نام بھی بھول جائیں گے۔ وہ ان سے پوچھیں گے کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم اس کے ماننے والے ہیں جو ہمارے پاس قرآن لایا تھا، ہم اس امت میں سے ہیں جو رمضان کے روزے رکھتی تھی۔ تو مالک کہے گا کہ قرآن تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر نازل ہوا تھا، اور وہ آپ کا نام مبارک سنیں گے تو پکار اٹھیں گے کہ ہاں، ہم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں۔ تو پھر مالک فرشتہ پوچھے گا کہ کیا قرآن پاک میں اللہ کی معصیت سے روکنے والی کوئی چیز تمہیں دکھائی نہیں دی؟ پھر جب انہیں جہنم کے کنارے پر کھڑا کرے گا، آگ کی طرف لے جانے اور اس کے پیادوں کے سپرد کرنے لگے گا، تو وہ کہیں گے، اے مالک، ہمیں ذرا اجازت دیجئے کہ ہم اپنے حال زار کر آنسو بہا لیں۔ وہ اجازت لیں گے تو وہ خوب روئیں گے، حتیٰ کہ آنسو خشک ہو جائیں گے اور خون رونے لگیں گے۔ مالک کہے گا کہ یہ رونا بھی کیا خوب اور عجیب ہے، مگر اے کاش کہ دنیا میں ہوتا، کیونکہ یہی رونا اگر دنیا میں اللہ کے خوف سے ہوتا تو آج تمہیں کبھی آگ نہ چھوتی۔ پھر مالک فرشتہ کہے گا کہ انہیں پکڑ پکڑ کر آگ میں ڈال دو۔
चुनाचे जब उन्हें आग में डाला जाएगा तो सभी यक जुबान ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार उठेंगे, जिससे आग वापिस हो जाएगी। मालिक कहेगा, ए आग इनको पकड़। तो वो कहेगी कि मैं इन्हें कैसे पकड़ूं, जबकि ये ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार रहे हैं। मालिक फिर आग से कहेगा कि इन्हें पकड़ ले। वो फिर कहेगी कि कैसे पकड़ूं, ये ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार रहे हैं। मालिक कहेगा कि हाँ, अर्श वाले का यूं ही हुक्म है। तब वो आग उन्हें पकड़ लेगी, किसी को कदमों से, किसी को घुटनों से और किसी को पहलुओं से, और कुछ ऐसे होंगे जिनको गले तक पकड़ लेगी। और जब इससे आगे चेहरे का रुख करेगी तो मालिक कहेगा कि इनके चेहरों को मत जलाइयो, क्योंकि उन्होंने दुनिया में कभी रहमान के लिए सजदे भी किए थे। और उनके दिलों को भी मत जलाना, क्योंकि बसा औक़ात रमज़ान में प्यासे बह चुके हैं। उस वक्त जब तक अल्लाह ताला को मंजूर होगा उसी हालत में रहेंगे। और जो लोग या अरहमर राहिमीन या हन्नान या मन्नान पुकारते रहेंगे, यानी ऐ सबसे बढ़कर रहम करने वाले, ऐ शफ़क़त वाले, ऐ एहसान करने वाले। फिर जब अल्लाह ताला उम्मत मुहम्मदिया के गुनाहगारों को दोज़ख से निकालने का फैसला फरमाएंगे, वो जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसियों का क्या हाल है। अर्ज़ करेंगे, ए अल्लाह, आपसे बढ़कर कौन जान सकता है। इरशाद होगा कि जाओ जाकर देखो उनका क्या हाल है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आएंगे और मालिक की जानिब रुख करेंगे। वह जहन्नम के वस्त में आग के मिंबर पर खड़े होंगे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखकर ताज़ीमन खड़े हो जाएंगे और पूछेंगे कि आपका इस जगह कैसे आना हुआ। तो वो कहेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के आसियों का क्या हाल है। मालिक जवाब देगा कि इनका हाल बहुत बुरा है और उनका ठिकाना इंतहाई तंग है। आग ने उनके जिस्म और गोश्त पोश्त सबको जलाकर भस्म कर दिया है। अलबत्ता उनके चेहरे और दिल महफूज हैं, जिनमें नूरे ईमानी जगमगा रहा है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कहेंगे, ज़रा ढुकना हटाइए, मैं भी उन्हें एक नज़र देखना चाहता हूँ। मालिक खाजनों को हुक्म देंगे, वो पर्दा हटाएंगे। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनको देखेंगे तो उनकी सूरत को देखकर वो यकीन कर लेंगे कि ये अज़ाब के फरिश्ते हरगिज़ नहीं हो सकते, और सवाल करेंगे, ये अल्लाह का बंदा कौन है, हमने इससे बढ़कर हसीन चेहरा पहले कभी नहीं देखा। मालिक जवाब देगा कि ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं, जो कि अपने रब के यहाँ बहुत मुकर्रम हैं, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में वही लाया करते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक सुनते ही सब चीख उठेंगे और कहेंगे, ए जिब्राईल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में हमारा सलाम अर्ज़ करना, और ये कहिएगा कि हमारे गुनाहों ने हमें आपसे जुदा कर दिया है। नीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी बदहाली की इत्तला भी पहुँचाइए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम वापस बारगाह खुदाबंदी में हाजिर होंगे। इरशाद होगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का क्या हाल है। अर्ज़ करेंगे, या अल्लाह, बहुत ही बुरा हाल है और जगह इंतहाई तंग है। इरशाद होगा कि इन्होंने तुझसे कुछ कहा भी है। अर्ज़ करेंगे, जी हाँ या अल्लाह, उन्होंने मुझसे दरख्वास्त की है कि मैं इनके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनका सलाम पहुँचाऊँ और उनकी बदहाली की खबर दूँ। इरशाद होगा कि जाओ सलाम पहुँचा दो। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ेद मोती के खैमे में तशरीफ़ फरमा होंगे, जिसके 4000 दरवाजे होंगे। दरवाजे के दोनों कबार सोने के होंगे। अर्ज़ करेंगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी खिदमत में आपकी उम्मत के गुनाहगार गुरूह के पास से आया हूँ, जिन्हों दोज़ख में अजाब हो रहा है, और वो आपको सलाम अर्ज़ करते हैं और ये अर्ज़ करते हैं कि हमारा हाल सख्त ख़राब और ठिकाना इंतहाई तंग है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श के नीचे हाजिर होंगे, सरबा सजूद होंगे और अल्लाह ताला की वो तौसीफ़ व सना करेंगे जो पहले किसी ने ना की होगी। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे, सर उठाइए, जो मांगेंगे दिया जाएगा, जो सिफारिश करेंगे कबूल होगी। अर्ज़ करेंगे, ए बारी ताला, मेरी उम्मत के कुछ बदनसीब लोग जहन्नुम में हैं, आप उनके बारों में मेरी सिफारिश कबूल फरमाइए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे कि आपकी सिफारिश मंजूर है, तशरीफ़ ले जाइए और हर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले को निकाल लाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाएंगे।
मालिक फरिश्ता आपको देखकर अदब से खड़ा हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, मालिक मेरे बदनसीब उम्मतियों का क्या हाल है। अर्ज करेंगे, हजूर इनका हाल सख्त खराब है और जगह इंतहाई तंग है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाएंगे, दरवाज़ा खोलो और पर्दे हटा दो। जब दोज़खी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखेंगे तो सब चीख उठेंगे, अर्ज करेंगे, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आग ने हमारे जिस्म भस्म कर दिए हैं और जिगर फूंक दिए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सब को निकालेंगे जबकि वो जलकर कोयला हो चुके होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें लेकर जन्नत के दरवाजे पर एक नहर की जानिब ले जाएंगे जिसका नाम नहरे हीवान है, और उसमें गुस्ल करेंगे तो वह नौजवान मर्दों की शक्लों में निकलेंगे। सुरनगी आंखें चेहरे चांद की तरह चमकते होंगे और पेशानियों पर लिखा होगा, ये वह जहन्नमी हैं जिन्हें रहमान ने आग से आज़ाद किया। फिर वो जन्नत में दाखिल होंगे। दूसरे दोज़खी जब देखेंगे तो मुसलमान सब दोज़ख से निकाल लिए गए हैं, तो वो हसरत से कहेंगे, ए काश हम भी मुसलमान होते और हम भी दोज़ख से निकाले जाते। कुरान मजीद में यूं इरशाद हुआ, रब्बुना यवद्दुल्लज़ीना काफरू लौ कानू मुस्लिमीन, के काफिर लोग बार बार तमन्ना करेंगे, क्या खूब होता अगर वो मुसलमान होते। एक रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मौत को एक खाकस्तरी रंग के मेंढे की शक्ल में लाया जाएगा और फिर आवाज़ आएगी, ए जन्नत वालों, क्या तुम मौत को पहचानते हो। वो देखेंगे और पहचानेंगे। फिर उसे जन्नत और दोज़ख के दरमियान ज़िबा कर दिया जाएगा और ये ऐलान सुनाया जाएगा, ए अहले जन्नत, अब तवाम और हमेशगी है, मौत नहीं। ए दोज़ख वालों, अब हमेशगी और दवाम होगा, मौत नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए और हमें जहन्नम के होलनाक अजाब से महफूज रखे और हम सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मज़ीद इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।